बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमानी वजीफ़ा के प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हम दुआ गो हैं अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली खुशगवार ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो अहबाब कराम, आज हम बात करने जा रहे हैं ज़ुल्हज्जा के फ़क़ीदुल मिसाल 10 अय्याम, जो कि बहुत बाकमाल हैं। जैसा कि पिछली वीडियोज़ में आप सुन चुके, बड़ी अज़मतों रहमतों वाले ये 10 दिन, यानी कि ज़ुल्हज्जा के पहले अशरा की बात हो रही है। इसका एक ख़ास वजीफ़ा जो हर दिन आपको उसके दिन की ख़ास साअत में करना होगा, उसका फ़ायदा क्या होगा? आपका मुक़द्दर खुलेगा, आपका भी नसीब जागेगा। अगर आप किसी काम में फंस जाते हैं, कोई काम करते हैं वो पाए तकमील तक नहीं पहुंचता, कारोबार करते हैं, नौकरी करते हैं, कहीं आप कोई भी मामला करते हैं वो आखिर तक नहीं चलता, चलने से पहले फ्लॉप सा हो जाता है, तो इंशाअल्लाह ये वीडियो आपके लिए है। और इसमें हम बात करेंगे ज़ुल्हज्जा के अलावा इस वजीफ़ा को, जो ख़ासुल ख़ास वजीफ़ा है, इसके कलिमात बड़े बरक़ात वाले हैं। इनके कलिमात के तर्जमे को आप अगर देखें तो उसमें बड़ी अजीब, अल्लाह से आप दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह को अजीब व गरीब किस्म की आप राज व नियाज कर रहे हैं, तो उसमें आपको ये भी बतलाया जाएगा कि बाकी 11 महीनों में इस वजीफ़ा को किस तरह किया जाए। इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, जल्दी से नए आने वाले अहबाब दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मज़ीद हमारी वीडियोज़ को देखने के मुतमन्नी हैं तो घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें। प्यारे भाइयों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर फरमाया करें। मेरे बहन भाइयों, जिनकी ये शिकायत होती है कि कोई भी काम कर लो नाकामी मुक़द्दर है, किस्मत साथ नहीं देती, लोग कहते हैं सितारा गर्दिश में है, लोग कहते हैं इस वक्त तुझे नज़र बद है, तू बदनसीब है, तेरे ऊपर अल्लाह की नाराज़गी है। यकीनन अल्लाह किसी इम्तिहान के तहत, किसी मसलहत के तहत हमारे मामलात को रोकते हैं, लेकिन जब हम अल्लाह से मांगें उसके अजीम व शान नामों से, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ज़रूर सुनते हैं। अब मैं आपको बतलाता हूँ कि ज़ुल्हज्जा की 10 जो तवारीख़ हैं शुरू की, पहले अशरा की, उनमें आपको किस वक़्त वजीफ़ा कौन से दिन करना होगा। आपने तुलूए आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब तक सारा टाइम एक दिन का जमा करना है और उसको 3 पर तकसीम कर देना है। अब पहले 3 दिन जो होंगे उसमें आपको जो वजीफ़ा करना है वो गुरूब आफ्ताब से पहले जो 3 घंटे बन रहे हैं उसमें करना होगा। दूसरे 3 दिन जो आएंगे, यानी कि 3 दिन हो गए, अब दूसरे 3 दिन की बात हो रही है, वो आपको यानी कि शुरू में तुलूए आफ्ताब से आप टाइम जो बन रहा है आपका, जो उसको आपने तकसीम किया होगा, पहला हिस्सा जो बन रहा है आपने उसमें करना होगा। और इसी तरह आपने आखिरी 4 दिन जो है, दरमियानी हिस्सा जो बनता है तुलूए आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब का, उन 3-4 घंटों में, या जो 5 साढ़े 5 घंटे बनेंगे, उसमें आपको ये वजीफ़ा करना होगा। ये वजीफ़ा अगर कोई ज़ुल्हज्जा के अलावा करना चाहता है, हर कमरी माह की 9 चंदी जुमरात, यानी कि पहली जुमरात से 10 दिन तक करना होगा। वजीफ़ा की टाइमिंग या सातों का एतबार ना होगा, बस एक टाइम मखसूस बना लें, फिर उसी वक़्त पढ़ने की कोशिश की जाए। इंशाअल्लाह बहुत जामे कलिमात हैं, बहुत ज़बरदस्त कलिमात हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इंशाअल्लाह इसमें बहुत तासीर रखी है, और मैं अपने उन दोस्तों को देखता हूँ जो अक्सर रोते थे कि मेरा लक ख़राब है, उन्होंने इस वजीफ़े को थामा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप इसको ज़ुल्हज्जा के महीना में करते हैं पहले अशरा में, तो सोने पे सुहागा है, लेकिन इसकी जो तासीर है
وہ دوبالا ہو جاتی ہے، بجلی کسی تیزی آ جاتی ہے۔ اگر آپ اس کو غیر ذی الحجہ میں کرتے ہیں تب بھی یہ بہت تیر بہدف ہے، بہت مجرب ہے اور بہت زبردست وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ ترجمہ کے ساتھ آپ کو کلمات میں پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں، اسکرین پر بھی آپ کے سامنے ہیں۔ انشاءاللہ آپ ان کے ترجمے پہ غور کریں، پھر دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی سے آپ کیا مانگ رہے ہیں اور کس طرح مانگ رہے ہیں اور کیوں مانگ رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ الیہ المصیر۔ لا الہ الا اللہ، ہاں پر لا الہ الا اللہ وقت کر سکتے ہیں۔ یہ اعراب آخری اس وجہ سے لگاتے ہیں تاکہ جو غیر سمجھ ہمارے دوست ہیں، ہمارے بھائی ہیں، نہیں سمجھتے وقف وصل کا طریقہ، تو وہ اس کو آسانی سے پڑھ سکیں۔ لیکن یہ بنے گا لا الہ الا اللہ الیہ المصیر، دو بار، پھر لا الہ الا ہوا الیہ المصیر، بسم اللہ بابنا تبارک حیطاننا، یاسین سقفنا، کاف ہا یا عین صاد کفایتنا، حامیم عین سین قاف، کاف ہا یا عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، انصرنا فإنک خیر الناصرین، وافتح لنا فإنک خیر الفاتحین، واغفر لنا فإنک خیر الغافرین، وارحمنا فإنک خیر الراحمین، وارزقنا فإنک خیر الرازقین، واحفظنا فإنک خیر الحافظین۔ اب میں تلاوت کے انداز میں ایک بار پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ اس کو آسانی سے یاد کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ الیہ المصیر، لا الہ الا اللہ الیہ المصیر، بسم اللہ بابنا تبارک حیطاننا، یاسین سقفنا، کاف یا عین صاد کفایتنا، حامیم عین سین قاف، کاف یا عین صاد، کاف یا عین صاد، کاف یا عین صاد، انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واحفظنا فإنك خير الحافظين، صدق اللہ العظیم۔ یہ کلمات ہیں، ان کے ترجمے پر غور کریں، حزب البحر میں آپ کو مل جاتے ہیں، اور آپ حزب البحر کے ایسے ایسے پوائنٹ کو پڑھ رہے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد بھی مانگی جا رہی ہے، اللہ سے فتح بھی مانگی جا رہی ہے، نصرت بھی مانگی جا رہی ہے، رزق مانگا جا رہا ہے، اسی طرح حفاظت کی درخواست کی جا رہی ہے، اس طرح یہ التجا کی جا رہی ہے کہ ہمارا دروازہ کون سا ہے اور ہماری چار دیواری کیا ہے۔ اللہ کے ناموں سے اللہ کو جب ہم یاد کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری عبارت آپ کو صرف اور صرف زیادہ نہیں 7 مرتبہ پڑھنی ہے، لیکن 7 مرتبہ پڑھنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ نے پہلی بار پڑھ کے اس کے بعد یا قہارو 81 مرتبہ پڑھنا ہوگا، دوسری بار پڑھ کے یا قہارو کو آپ نے 82 مرتبہ کر دینا ہے۔ ہر بار پڑھنے سے یا قہارو کی تعداد کو 1 زیادہ کرتے جائیں گے، اس میں زیادتی لاتے جائیں گے۔ امید کرتا ہوں آج کا وظیفہ آپ کو پسند آئے گا، جو کہ 1 مہینے میں خاص بھی ہے اور 11 مہینوں میں عام بھی ہے۔ انشاءاللہ اسی طرح کے وظائف رحمانی وظیفہ آپ کو پروموٹ کرتا رہے گا۔ اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔